I advise and firmly caution the Indian military leadership that there is no space for war in a nuclearized environment. Settle the core issues with Pakistan as per the international norms on the basis of equality and mutual respect. The reach and lethality of our weapon systems will shatter the misconceived immunity of India's geographic vastness. The defense doctrine of Pakistan is predicated on credible deterrence and perpetual readiness, encompassing the full spectrum of capabilities. भारत को जो जैसे मैंने कहा ना ज्योग्राफिकल स्पेस का फायदा है, ये तस्वर हम खत्म कर देंगे कि मुंबई, बेंगलुरु, हैदराबाद, तेलंगाना, साउथ ऑफ इंडिया, यू नेम इट, इंडिया के जो आखिरी जजीरे हैं जो श्रीलंका के करीब लगते हैं वो भी हिट होंगे. ये सुनने में आ रहा है ना कि कह रहे हैं जी वी आर हार्ड कंट्री. अब पाकिस्तान साबित करेगा कि वो एक हार्ड कंट्री से मुराद ये है कि अब हमें अपने आप को महफूज रखने के लिए वी विल गो इनसाइड अफगानिस्तान. भारत जो है वो इन्हें ड्रोन्स देने जा रहा है और इसका ऐलान तो इनके अपने तर्जुमान ने ऑफिशियली ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कर दिया कि भाई हमें कॉम्बैट एरियल व्हीकल्स जो हैं, अनमैन्ड कॉम्बैट एरियल व्हीकल्स यानी अटैक करने वाले ड्रोन्स जो हैं वो इंडिया प्रोवाइड करेगा. पाकिस्तान की फील्ड मार्शल ने ये कहा है कि जनाब कन्वेंशनल वॉर में हम 20 साल से लड़ रहे हैं, कन्वेंशनल वॉर में. सो पाकिस्तान की जो फौज है वो बैटल हार्डेंड फौज है. इंडिया ने अभी तक लड़ाई नहीं लड़ी 20 सालों में. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका भारत नाउ में. दोस्तों, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच जो बॉर्डर पर टेंशन चल रही है, उसी के बीच पाकिस्तानी आर्मी चीफ ने एक नया स्टेटमेंट जारी कर दिया और भारत को एक नई धमकी दे दी. पाकिस्तान ने कहा कि किसी भी तरह के बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट जो है वो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग और डिप्लोमेट तरीके से सॉल्व हो सकते हैं, पर भारत यहां पर बिल्कुल भी कोशिश ना करे कि वो किसी भी तरह का एक्ट अगर पाकिस्तान के खिलाफ करता है तो पाकिस्तान जो है वो एक न्यूक्लियर स्टेट है और पाकिस्तान यहां पर भारत के अगेंस्ट रिटेलिएट करने में बिल्कुल भी देरी नहीं करेगा. आसिम मुनीर ने आगे अपने स्टेटमेंट में कहा कि पाकिस्तानी आर्मी जो है वो पूरी तरह से कैपेबल है कि भारत के किसी भी कोने में वो हमला एग्जीक्यूट कर सकते हैं. मतलब इनडायरेक्टली पाकिस्तानी आर्मी चीफ ये कहना चाह रहे हैं कि भारत का कोई भी कोना हो, पाकिस्तानी आर्मी जो है वहां पर वो हमला कर सकती है. दोस्तों, यहां पर मैं आपको बता दूं कि ऑपरेशन सिंदूर के वक्त पाकिस्तानी अटैक के ऊपर जो भारत रिटेलिएट कर रहा था, यही पाकिस्तानी आर्मी चीफ जो है आसिम मुनीर, ये बंकर में जाकर छुप गए थे. और अब जबकि इंडिया और पाकिस्तान बॉर्डर पर टेंशन जो है वो थोड़े कम हो चुके हैं, पाकिस्तानी आर्मी चीफ दोबारा वापस आ चुके हैं नई धमकियों के साथ. और इसी के साथ साथ पाकिस्तानी मीडिया भी एक नैरेटिव यहां पर सेट करने की कोशिश कर रहा है और पाकिस्तानी मिनिस्टर अलग अलग तरह के बयान दे रहे हैं कि किसी भी तरह का कोई भी अटैक किसी भी बॉर्डर की तरफ से होता है, चाहे वो इंडिया हो या अफगानिस्तान, पाकिस्तान जो है वो अपने 100% एफर्ट के साथ रिटेलिएट करने में बिल्कुल भी देरी नहीं करेगा. और इस दुश्मन के शर से बचने का सिर्फ एक तरीका है कि इसको वो जवाब दिया जाए कि उसके बाद ये इस काबिल ही न रहे कि इस किस्म की कोई पाकिस्तान की तरफ से भी जो है एक तरह की नाराजगी जो है वो काफी हद तक दिखाई जा रही है और मूड ऐसा ही लग रहा है इनका, या कह लीजिए इनके अंदाज ऐसे लग रहे हैं जिससे अमन की तरफ जाने का इनका कोई प्रोग्राम दिखाई नहीं दे रहा. लग यही रहा है कि ये एक बार फिर जो है एक दूसरे के ऊपर अटैक करने को बेताब है, एक दूसरे के ऊपर अटैक करने के लिए तैयार है. और देखिए, अफगानिस्तान ये वॉर जीत नहीं सकता. उसकी वजह ये है कि वो गिरोला फाइटिंग में वो कन्वेंशनल फोर्सेस उनको नहीं करनी आती, ना ही उनके पास हैं उस किस्म के हथियार. दे डोंट हैव एन एयर फोर्स. उनके जो टैंक पीछे रह गए हैं वो भी नहीं, नाइदर है नो दे. वी हैव एरियल वॉरफेयर, वी हैव. हम तो इंडिया को टेक ऑन कर रहे हैं, तो अफगानिस्तान क्या है. पाकिस्तान के चीफ ने, फील्ड मार्शल ने ये कहा कि हमने भारत के राफेल गिराए थे और हमने भारत के S-400 सिस्टम्स को निशाना बनाया और पाकिस्तान की जो फौज है वो मल्टी डोमेन वारफेयर की सलाहियतों को मुजाहरा कर रही है. ये चीज जो है ये दिस हैज हैपेंड फर्स्ट टाइम. लेकिन बहरहाल पाकिस्तान के अटैक्स जो हैं वो मुसलसल दोनों तरफ से अफगानिस्तान और पाकिस्तान के अटैक्स जो हैं वो चल रहे हैं और यकीनन ये दोनों के लिए ही बहुत ही खतरनाक बात है और दोनों को ही नुकसान होगा. लेकिन जाहिर है कि इस वक्त ना तो अफगानिस्तान के लोग रुकने के लिए तैयार हैं और ना ही पाकिस्तान किसी तरीके से भी
کوئی عقل کی بات کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. لیکن بھارت کے اس وقت خبر یہ آتی ہے کہ انڈیا کی جو اسپیشل فورسز ہیں وہ بھی کابل پہنچی ہیں پچھلے ہی دورے کے اختتام پہ افغان وزیر خارجہ کے ساتھ امیر خان متقی کے ساتھ ریپورٹڈلی. اور یہ افغانستان کے کچھ خود جرنلسٹ جو ہیں وہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ میزائلز اور ڈرونز چلانے کی تربیت جو ہے وہ طالبانی رجیم کو انڈیا جو ہے وہ دینا شروع ہو چکا ہے. تو اس لیے مائی سینس از کہ ہم نے یہ فیصلہ کر لیا کہ ٹی ٹی پی کو ہم نے چھوڑنا نہیں ہے اب. اچھا. اور پھر جب یہ قطر سے یہ لوگ واپس آئیں گے اور کوئی پتہ لگے گا جی کوئی خاص بات نہیں بنی, وہ جا چلے گئے ہیں, پھر ہوگی میٹنگ 2 ہفتے کے بعد ہوگی, یہ ہوگا, ٹی ٹی پی نے پھر اٹیک کرنا ہے. ٹی ٹی پی پاکستان اور ٹی ٹی اے کو آپس میں مل کے صلح کرنے سے روکے گا. ان کے انٹرسٹ میں نہیں ہے کہ ٹی ٹی اے اور پاکستان امن کی بات کریں. اور بھارت کو انہوں نے کہا کہ بھائی آپ لوگوں نے یہ جو الزام تراشی شروع کی ہوئی ہے ذرا سی بات کے اوپر, ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. وہ کہتے ہیں آپ نے کبھی شواہد تو دیے نہیں ہیں, ثبوت تو دیے نہیں ہیں, اور بھارتی جو رولنگ پارٹی ہے اس کو سارے فائدے پہنچا رہی ہے انڈیا کی فوج. دس از فیلڈ مارشل کی اسٹیٹمنٹ ہے. خواجہ آصف صاحب جو کہ ڈیفنس منسٹر ہیں وہ بھی طرح طرح کی باتیں کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں, جس میں وہ کبھی بھارت کو آنکھیں دکھا رہے ہیں تو کبھی افغانستان کو کہہ رہے ہیں کہ وہ جی بھارت کی جنگ افغانستان لڑ رہا ہے. لیکن اپنی غلطی ماننے کے لیے یا اپنے یہاں کیا کچھ گڑبڑ ہے وہ دیکھنے کے لیے پاکستان کی اتھارٹیز نہ کبھی پہلے تیار ہوئی تھی اور نہ ہی آج ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں. ویسے سیدھی بات یہ کہ اگر آپ اپنی غلطی کو مان جائیں تو اس سے آپ کو کمزور نہیں سمجھا جاتا. اس میں کوئی آپ کی بری بات نہیں ہے کہ اگر آپ نے کچھ پالیسیز غلط بنائی, افغانستان کو لے کر کچھ پالیسیز آپ نے غلط بنائی, بھارت کو لے کر اگر آپ ان پالیسیز کو ریوزٹ کر کے اور ٹھیک کر لیں اور اپنی غلطی مان جائیں تو یقیناً اس سے آپ کی یعنی کہ پاکستان کی جو اتھارٹیز ہیں, پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے یا جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی عزت میں اضافہ ہی ہوگا, کمی نہیں ہوگی. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ سب کچھ جانتے ہوئے سب کچھ سمجھتے ہوئے بھی ہمارے اسٹیبلشمنٹ جو ہے, چاہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہو چاہے گورنمنٹ ہو, کوئی بھی اپنی غلطی کو مانتے نہیں ہیں. کہتے ہیں جی یہودیوں نے سازش کر دی, کافروں نے سازش کر دی, ہندوؤں نے سازش کر دی, لیکن آپس میں 2 اسلامی کنٹریز لڑ رہے ہیں, مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا. یعنی اب آپ یہاں سے اندازہ کریں کہ یہ صورتحال کتنی عجیب ہے. اور امیر خان متقی اجیت دوول سے بھی ملا اور اب دوبارہ بھارت کا ٹرپ جو ہے ستا رہا ہے. بھارت جانے کی دوبارہ سے جو طلب ہے وہ امیر خان متقی کو کیوں ہو رہی ہے؟ کڑیوں سے کڑیاں ملائیں. پاکستان کی فورسز اس وقت مکمل طور پر ریڈ الرٹ پہ ہیں. وار تو انڈیا نے ویج کرنی ہے, لیکن اس سے پہلے یہ طالبانی رجیم کو امپاور کرنا چاہتے ہیں تاکہ وہ اس قابل ہو سکیں کہ وہ پاکستان کو انگیج کریں اور مصروف کریں. ابھی تو وہ اس قابل بھی نہیں. پاکستان کے لیے تو وہ مذاق بن کے رہ گئے ہوئے ہیں. ہمارے تو جو ضعیف تیارے ہیں وہ جا کے اسٹرائک کراتے ہیں. نارتھ وزیرستان کے اندر ایک چھوٹا سا حملہ ہوا, پاکستان اسی وقت رات کو اسٹرائکس وقتیکا میں کر دی. وہ اب کہہ رہے ہیں کہ کرکٹ کی ٹیم کے بندے مارے گئے, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, کرکٹرز مارے گئے, دس دیٹ. تو دا پوائنٹ از ویری کلیئر کہ پاکستان جو ہے وہ ایک ایسا پلیئر آیا سامنے جو یہ کہہ رہا ہے کہ وی کانٹ افورڈ, ہم کچھ بھی افورڈ نہیں کر سکتے. ایسا یہ ایک بہت واضح اور کلیئر انڈیکیشن ہے. اور اب جو خبر آ رہی ہے اور رپورٹڈلی افغان وزیر خارجہ امیر خان متقی کا ایک اور دورہ جو ہے انڈیا کا, اس کی ٹائمنگ, اس کے اوپر بہت سے کنسرنز اور بہت سے سوالات جو ہیں وہ اٹھ رہے ہیں.